भारत की हिंदुत्व सरकार को एक के बाद एक बड़ा झटका। मुसीबतें थमने का नाम नहीं ले रही। चीन और पाकिस्तान का खौफ क्या कम था, अब बांग्लादेश भी आहिस्ता आहिस्ता ड्रोना ख्वाब बनता जा रहा है। पहले अरबों डॉलर के GF-17 थंडर तैयारों का सौदा पाकिस्तान से हुआ, अब कुल अरबों डॉलर के J-10C खरीदने का फातेह हथियारों की मंजूरी भी दे दी है। लगता है कि मई 2025 के महीने में जिन लड़ाका तैयारों और हथियारों ने भारतीय हिंदुत्व सरकार और सहरा को सरेआम रुसवा करके पूरी दुनिया से इनके तैयारों का मजाक बनवा कर रख दिया था, बांग्लादेश इन सभी लड़ाका तैयारों और हथियारों को अपनी सरहदों में तैनात करने के लिए बड़ा चैनल कर रहा है। चीन और बेकरार है कि नज़र आ रहा है कि बांग्लादेश जिस रफ्तार से चीन और पाकिस्तान के करीब आ रहा है, इसने भारतीय हिंदुत्व सरकार की रातों की नींदें वो दिन का सुकून छीन लिया है। आइए हम जनूबी एशिया में होने वाले इस अहम तरीन दिफाई पेशरफ्त को गहराई में असर उतारते हैं और समझते हैं, लेकिन इससे पहले गुजारिश करूंगा कि तमाम मुबल वतन दोस्त पाकिस्तान आलम इस्लाम की दिफाई खबरों के हवाले से इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन को प्रेस करें और हमें सपोर्ट करें। अगर आप सपोर्ट नहीं करेंगे तो इन अनबख्तों को फिर का गिला करना। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं बांग्लादेश के J-10C इलाका तैयारों के। इस मुआहदे की रिपोर्ट्स के मुताबिक बांग्लादेश तकरीबन 20 J-10C मल्टी रोल लड़ाका तैयारों J-10C रेगुलेशंस ड्रैगन्स को खरीदने की मंसूरी बंदी कर रहा है। इस मौजूदा पैकेज की मलकियत तकरीबन 2 अरब मिलियन अमेरिकी डॉलर है, जिसकी सिर्फ तैयारों ही नहीं बल्कि मुकम्मल तरबियत, लॉजिस्टिक्स और स्पेयर पार्ट्स रखने की मावनत और तवील मुद्दी देखभाल भी इसी में शामिल है। यहाँ आपको हैरान होंगे कि चीन ने बड़ा भाई होने के किरदार भी अदा कर दिया है, यानी ये अदायगियाँ 10 साल के अरसे में मरलावार और आसान एक साथ में की जाएंगी, जबकि तैयारे 2026-2027 में डिलीवर हो जाएंगे। ये होती है दोस्ती और ये होता है इत्तेहाद जो चीन निभाता जाता है। बांग्लादेश भी इसका अंदाज़ा लगा चुका है और ये मुज़ाकरात इस वक्त तेज़ हुए जब अगस्त 2024 में शेख हसीना की हुकूमत का तख्ता पलटा और चाचा हसीना भारत चली गई और नोबल इनाम याफ्ता डॉक्टर मोहम्मद यूनुस की अबूरी इंतज़ामिया ने खारजा और दिफाई पॉलिसी में एक नई सिमत इख्तियार की, जिसमें इस्लामी ताकतों के साथ पाकिस्तान, तुर्की और इनके पुश्त पर खड़े हुए चीन के साथ साथ कुर्बतें बढ़ना शुरू हुईं और आज इसकी तरफ एक बड़ा इकदाम उठाया गया है। लेकिन दोस्तों, ये कहानी सिर्फ J-10C तक महदूद नहीं। बांग्लादेश पहले ही पाकिस्तान के साथ GF-17 थंडर ब्लॉक 3 लड़ाका तैयारों के असूल के हवाले से अहम तरीन मुआहदे पर भी साइन कर चुका है। बैनुल अक़वामी दिफाई रिपोर्ट्स के मुताबिक बांग्लादेश ने इब्तदाई मरले में 16 तैयारों की हसूल दिलचस्पी जाहिर की थी, जिनका बजट 2 से 1.5 अरब डॉलर रखा गया था। इसमें मुकम्मल हथियार और सपोर्ट का पैकेज भी शामिल था, लेकिन बाद में खबरें आई कि बांग्लादेश ने ये F-16 सौदा भी डबल करके मज़ीद 32 तैयारों का बना दिया है। बांग्लादेशी फ़िज़ाई कई बरसों से अपने पुराने F-7 और महदूद तादाद में महदूद सलाहियत के साथ MiG-29 तैयारों के मुतबादिल तलाश कर रही थी। GF-17 J-10C दोनों ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जो बांग्लादेश को कम लागत में एक ताकत फराहम करते हैं और सलाहियत भी। अब सवाल ये है कि भारत के अंदर क्यों के साफ़े मातम बिछी हुई है। भारत की हिंदुत्व सरकार क्यों वहम गुमान के समंदरों में गोते खा रही है। असल तशवीश सिर्फ तैयारों की तादाद नहीं बल्कि इनके पीछे मौजूद जोग्राफियाई और स्ट्रेटेजिक हकीकत भी। जैसा कि भारत का बगौर देखा जाए तो बांग्लादेश के भारत के मशरिक में वाक़िया इसके करीब मौजूद वो इंतहाई हसास इलाका जिसे सिलीगुड़ी कॉरिडोर या फिर चिकन नेक भी कहा जाता है, जिसके बाद भारत की 7 रियासतें जो कि इनमें से 7 रियासतों को जोड़ने के लिए एक मामूली सी 20 किलोमीटर चौड़ी पट्टी और एक छोटा सा पॉइंट है। इस चिकन नेक को कहा जाता है। अगर ये पॉइंट काट दिया जाए तो फिर ऐसे इसी पर कोई भी दूसरी ताकत आकर बैठ जाए तो भारत इन 7 रियासतों के साथ राब्ते ख़त्म हो जाते हैं। कोई दूसरा रास्ता इन तक पहुंचाने के लिए नहीं होता। अगर मुस्तकबिल में J-10C या GF-17 जैसे जदीद और ख़तरनाक लड़ाका हथियारें जो कि भारत के फ़िज़ाई हदूद में आ चुकी हैं बांग्लादेश के शुमाली फ़िज़ाई अड्डों पर तैनात भी हो जाते हैं, तो भारत को अपनी मशरिक़ी सरहदों के दिफा के लिए एक बार फिर से नए सिरे से सोचना होगा, क्यों न कि भारतीय खदशात इस वक्त मज़ीद बढ़ गए हैं। जब मई 2025 में भारत और
پاکستان کے درمیان ایک مختصر لیکن ایک انتہائی اہم تصادم ہوا تھا، جس نے بھارت میں آپریشن سندور کا نام دیا، اور اس آپریشن سندور میں پاکستان نے بھارتی سینا اور سرکار کی مانگ میں ایسا سندور بھرا کہ بھرپور بحر ہند میں 70 بار نہانے کے بعد بھی اس سمندور کا رنگ اترنا ممکن نہیں۔ وہ بھارت ماتا کی پیشانی پر ہمیشہ آویزاں رہے گا۔ اس مارک سے داستان بیان کرتا ہے کہ اس کے علاوہ بنگلہ دیشی طیاروں کو وہ میزائل رینج بھی ملے گی۔ ان کے طیاروں کو ان میزائلوں سے PL-15 PL-17 بھی لیس ہو سکتی ہیں، جن کی آدھی رینج بھارت کے پاس ہے، ابھی نہیں۔ اسی طرح JF-17 بلاک 3 ریڈار اور جدید EVR میزائل سلائس سے لیس ہوگا، اور جنوبی ایشیا میں ہی نہیں بلکہ پورے ایریا میں اس BVR میزائل رینج چین کے بعد سب سے بڑی سمجھی جاتی ہے۔ بھارت کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ اگر پاکستان اور بنگلہ دیش دونوں ایک ہی جیسے چینی ہتھیار اور جنگی نظاموں پر منتقل ہوتے ہیں تو مستقبل میں ان کے درمیان دفاعی تعاون اور ہم آہنگی پیدا ہوگی۔ اس کے علاوہ کوئی دوسرا چارہ تو نہیں رہے گا۔ نہ ہی بھارت کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف اور جنرل آئینل چوہان بھی پہلے ہی 2025 میں خبردار کر چکے ہیں کہ چین اور پاکستان بنگلہ دیش کے درمیان بڑھتی ہوئی قربتیں بھارت کی سیکورٹی منصوبہ بندی تک وبا پھیل سکتی ہے۔ بھارتی میڈیا اور دفاعی تجزیہ کار مسلسل یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ اگر پاکستان مغرب سے پوری طاقت لے کر بیٹھ جائے اور شمال چین میں پوری طاقت کے ساتھ بیٹھا ہے تو وہ بھارت کے مشرق میں بنگلہ دیش بھی پوری طاقت کے ساتھ تیار ہو جاتا ہے، اور بھارت چوتھی طرف سمندر ہوتا ہے تو بھارت ان سب کو بیچ میں ایک سینڈوچ بن سکتا ہے۔ اسی وجہ سے نئی دہلی اور اب اپنی مشرقی فضائی اڈوں، ریڈار نیٹ ورک، فضائی دفاعی نظام اور اضافی لڑاکا اسکواڈرنز اس پر مزید پیسہ لگانے پر مجبور ہو چکا ہے۔ اپنے اسی طاقت کو مختلف حصوں میں بانٹتی ہوگی، جو کہ پہلے سے صرف چین اور پاکستان کے سامنے بنگلہ دیش کے سامنے بھری جاتی تھی۔ چین کے لیے یہ صرف ایک اسلحہ فروخت کرنے کا معاہدہ نہیں بلکہ دوستوں، بنگلہ دیش پہلے ہی اپنی درآمد شدہ فوج اور دفاعی ضرورت کو تقریباً 70% 6% حاصل کر رہا ہے۔ پاکستان 82% چین سے حاصل کر رہا ہے۔ اب ایسی صورت میں چین اب دوزوں میزائل ٹینکس، 72 بند گاڑیاں، بحری جہاز، فضائی پلیٹ فارم پہلے ہی بنگلہ دیش کی افواج میں بڑی تعداد میں موجود ہے۔ اگر یہ ٹینسی بھی بنگلہ دیشی بیڑے میں ایک شامل ہونے جا رہے ہیں تو اس سے بھی جنگ کا دفاعی اثر و رسوخ اور اس کا جنوبی ایشیا پر دبدبہ ایک الگ لیول کا ہوگا، جیسے بھارت جیسے ملکوں کو سلام کرنا بھی ہوگا۔ اب ذرا اس معاملے کو ایک بڑی تصویر بھی دیکھیں، اور ایک طرف پاکستان جو کہ J-10C اور JF-17 J-35 جیسے نظاموں کو استعمال کرنے جا رہا ہے اور کچھ استعمال کر رہا ہے، دوسری طرف بنگلہ دیش یہ J-10C اور JF-17 پلیٹ فارم پر آ چکا ہے، یعنی آنے والا ہے، اور ان دونوں کے پیچھے چینی اپنی پوری طاقت کے سپورٹ اور اس میں ٹیکنالوجی، تربیت اور لاجسٹک سپورٹ کے ساتھ کھڑا ہے۔ تو یہ صورتحال جنوبی ایشیا میں طاقت کی ایک نئی داستان کو بیان کرتی ہے، ایک نیا منظرنامہ دنیا کے سامنے رکھتی ہے۔ بھارتی ہندوتوا سرکار یہ سب کچھ کسی شدید صدمے سے کم نہیں، بلکہ وہ اس کا احاطہ کر رہے ہیں کہ جہاں پاکستان، بنگلہ دیش اور چین دفاعی میدان میں پہلے سے زیادہ قریب آ چکے ہیں، بھارت کے ساتھ اس خطے میں کوئی ایک ملک بھی ایسا نہیں جو کہ اس کے ساتھ اتحاد کرنے پر آمادہ ہو۔ بھارت اس وقت اس خطے کا سب سے تنہا ترین اور تنہائی کا شکار ملک دکھائی دے رہا ہے، جس کا اس میں طور پر خود کو بھارتی دفاعی تجزیہ کار اور مبصرین بھی اظہار اور اقرار کر رہے ہیں۔ دوستوں، اس اہم ترین رپورٹس کے بعد آپ کو سوال جواب دیجیے گا۔ دوستوں، آپ نے پاکستان اور چین کو اپنے طاقتور ترین ہتھیاروں کو بنگلہ دیش کے حوالے کرنے چاہیے یا نہیں؟ بنگلہ دیش کو لیس کرنا چاہیے یا نہیں؟ بنگلہ دیش کو ایک بڑی فوجی طاقت بنانا چاہیے یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں آپ نے لازمی بتانا ہے۔ دوستوں، چلتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ اللہ حافظ۔